बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं कि मशरिक़ वुस्ता से अमरीका के फ़ौजी अड्डे बंद होना शुरू हो गए हैं। अमरीका ने अहम तरीन फ़ौजी अड्डे से अपना एयर डिफेंस सिस्टम हटा लिया है और जंगी तैयारों को भी वहां से मूव करना शुरू कर दिया है। क्या अमरीका वाकई मशरिक़ वुस्ता में अपने फौजी अड्डे खाली करने जा रही है? क्या मामलात हैं, इसकी तमाम तर डिटेल्स। जबकि नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम खबर है कि कुवैत और बहरीन को बड़ा झटका लगा है। ईरान ने 2 बहरी जहाज तबाह कर दिए स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ के अंदर, जबकि अमरीका की जानिब से क्या दावे किए जा रहे हैं ये भी तमाम तर डिटेल। जबकि पाकिस्तान के LNG से भरे हुए टैंकर को जो है वो अमेरिकन नेवी ने घेरे में लिया, इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। सेंटकॉम की जानिब से एक बड़ा दावा किया गया है, इसमें क्या हकीकत है ये भी आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से बदल रही है और मामलात बड़े खौफनाक शक्ल इख्तियार कर रहे हैं। मैं बार बार इस चीज़ का जिक्र इसलिए करता हूँ जैसे ही मैं वीडियो स्टार्ट करता हूँ, क्योंकि हर लम्हा जो अपडेट आ रही होती है वो अपडेट पहले से बहुत ज़्यादा डिफरेंट होती है। क्योंकि मशरिक़ वुस्ता के अंदर कोई भी चीज़ आप प्रेडिक्ट नहीं कर सकते हैं, कोई भी पेशन गोई उस हवाले से नहीं की जा सकती, ख़ासतौर पे अमेरिका और ईरान के हवाले से। इधर जो है वो बातचीत चल रही होती है कि जी बड़ी पॉजिटिव रिस्पॉन्स आ रहा है, जबकि दूसरे लम्हे जंगी तैयारे हमला या ईरान के कर देते हैं, अमेरिका के कर देते हैं। तो इससे कुछ भी समझ नहीं आ रही कि आखिर गेम चल क्या रही है। बज़ाहिर नाज़रीन, अमेरिका जो है वो खित्ते के अंदर अपना कंट्रोल वो जाहिर करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन हमारे पास जो इत्तलात हैं इस वक्त वो ये है कि ईरान इस वक्त स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ के ऊपर मुकम्मल तौर पे कंट्रोल रखता है। कोई भी बहरी जहाज ईरान की मर्जी के बगैर जो गुजरने की कोशिश करता है वो नुकसान ही उठाता है। नाज़रीन, इस वक्त जो अपडेट्स आ रही हैं वो ये हैं कि अमेरिका के अर्ली वार्निंग एयर डिफेंस सिस्टम के तबाह होने के बाद जो अर्ली वार्निंग सिस्टम होता है नाज़रीन, वो आने वाले जहाज़ों से मुतल्लिक, आने वाले हमलों से मुतल्लिक पेशगी इत्तला देता है और फिर जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो क्या करता है कि उसके मुताबिक रिएक्ट करता है। जो आने वाले प्रोजेक्ट है कि ये मिसाइल है, ड्रोन है, जहाज़ हैं, तो उनको गिराने के लिए फिर वो मुनासिब टाइम पे जो इंटरसेप्टर्स हैं वो फायर करता है। तो अब नाज़रीन, ये अर्ली वार्निंग सिस्टम तबाह होने के बाद अमेरिका ने इराक के अंदर एरबिल का जो इलाका है वहाँ पे अपने फौजी अड्डे से पैट्रियट एयर डिफेंस सिस्टम जो है उसकी बैटरी को मुकम्मल तौर पे हटा लिया है। यानी पैट्रियट एयर डिफेंस सिस्टम जो वहाँ पे डिप्लॉयड था इराक में एरबिल के फौजी अड्डे पे, उसको ख़त्म करने का मतलब ये है कि अमेरिका वहाँ पे अपनी मौजूदगी ख़त्म कर रहा है। अदरवाइज जहाँ जहाँ पे अमेरिका मौजूद होता है वहाँ पे अपने एयर डिफेंस सिस्टम को वो लाजमी रखता है, क्योंकि आने वाले हमले को जो है वो काउंटर किया जा सके। अब अमेरिका के जो बताया जा रहा है उस अड्डे से बहरी जहाज़ हैं उनको भी मुंतकिल किया गया है। और कल हमने आपको ये भी बताया था कि बल्गारिया और उसके बाद जो ग्रीस है उन्होंने दोनों ममालिक ने इनको फौजी अड्डे फराहम किए हैं, जहाँ पे KC-135 जो एयर रिफिलर टैंकर हैं उनको आर्जी तौर पर तैनात किया गया है। और बताया जा रहा है कि मशरिक़ वुस्ता में बढ़ते हुए हमलों के पेश नज़र और जो जितने भी वहाँ पे मौजूद इनके जो इनके एसेट्स हैं उनके ऊपर होने वाले हमलों की वजह से इन एयर रिफिलर टैंकर्स को वहाँ से हटाया गया और जंगी तैयारों को भी वहाँ से हटाया गया है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि अमेरिका ने इराक से अपना वैसे जो मौजूदगी है उसका खात्मा करने का वादा तो कर रखा है, लेकिन अभी जो वहाँ पे मामलात हुए हैं, जिस तरह से ईरानी हवाई याफ्ता प्रॉक्सीज के ऊपर हमले हुए हैं, तो डेफिनेटली उसके बाद हमलों में तेज़ी आई है। वहाँ पे ख़ासतौर पे अमरीकी जो एसेट्स हैं उनके ऊपर हमले ज़्यादा हुए हैं। तो अब जो सिचुएशन बनी हुई है इसमें जो ईरान की प्रॉक्सीज हैं वो अमेरिका को डेफिनेटली ज़्यादा से ज़्यादा नुकसान पहुँचाने की कोशिश करेंगे। इसीलिए अमेरिका ने वो अड्डे फौरी तौर पर खाली करने का फैसला कर लिया है जो ईरान के बिल्कुल नज़दीक हैं और ईरान के नॉर्मल से मिसाइल और ड्रोन जो हैं वो भी उन्हें जाकर तबाह कर सकते हैं। उसके बाद नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम खबर है और वो ये है
کہ اسٹریٹ آف ہرمز میں امریکی صدر کی جانب سے کہا گیا جی مکمل طور پہ وہ بحال ہے، اس کی بندش کے حوالے سے خبریں غلط ہیں، لیکن جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں وہ کچھ اور ہیں۔ جو بھی امریکی سینٹ کام کی جو ہے وہ انڈر آبزرویشن گزرنے کی کوشش کرتا ہے، ایران اس کے اوپر حملے کر دیتا ہے۔ آج ناظرین 2 بحری جہازوں کے اوپر 2 صبح اور 2 ابھی سیکنڈ ٹائم جو ہے بحری جہازوں کے اوپر حملے کیے گئے ہیں۔ یہ ایک ناظرین کویت کا جو ہے وہ آئل ٹینکر تھا اور ایک جو ہے وہ آئل ٹینکر بحرین کا تھا۔ ان دونوں بحری جہازوں کے اوپر حملہ ایران کی جانب سے ڈرونز کے ذریعے کیا گیا ہے، اور بتایا جا رہا ہے کہ اس کے بعد یہ ٹینکر جن کے اوپر حملے ہوئے ہیں یہ کچھ تباہی کا شکار ہوئے ہیں، اور اس کے بعد یہ ریٹرن ہوئے واپس چلے گئے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں یہ والی جو سچویشن پیدا ہوئی ہے اس وقت یہ کافی زیادہ پریشان کن ہے، کیونکہ ٹینکروں کے اوپر ہونے والے حملوں کی وجہ سے کوئی بھی ملک وہاں سے محفوظ راستہ نہیں لے پا رہا۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاکستان کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو پاکستان ان خوش قسمت ممالک میں شامل ہوتا ہے جو کہ اپنے آئل ٹینکرز اور اپنے جو LNG سے بھرے ہوئے جہاز ہیں ان کو بحفاظت پاکستان میں پہنچاتا ہے۔ ناظرین امریکی سینٹ کام کی جانب سے دعویٰ کیا گیا ہے کہ اسٹریٹ آف ہرمز سے گزرنے والے پاکستان کے جو LNG قطر سے لے کے آیا تھا اس بحری جہاز کو سینٹ کام نے اپنی تحویل میں لے کر بحفاظت وہاں سے نکالا ہے۔ لیکن ناظرین انفیکٹ اس وقت تمام تر ممالک ہیں وہ پاکستان کی چاہے عزت کرتے ہیں، یہ پاکستان کا ڈیٹرس ہے یا جو بھی معاملات ہیں۔ پہلے تو ناظرین یمنی حوثی وہاں سے چائنا کا انہوں نے بحری جہاز گزرنے دیے ہیں یا پاکستان کے، اب جو ہے وہ انہوں نے قطر سے جب آنے والے ہیں ان کو اسٹریٹ آف ہرمز سے جو ہے وہ بحفاظت پاکستان کے گزرے ہیں، جس کو پاسداران انقلاب نے بھی ان کے اوپر اٹیک نہیں کیا، اور امریکنز جو ہیں وہ اب کہہ رہے ہیں جی کہ ہم نے انہیں اپنی تحویل میں لے کے وہاں سے گزارا ہے۔ تو بہرحال امریکہ کی بھی مہربانی کہ پاکستان کو اس نے اہمیت دی ہے، ادروائز امریکن پریزیڈنٹ آپ کو پتا ہے کسی کو چھوڑتے تو ہے نہیں، وہ ہر کسی کے بارے میں کوئی نہ کوئی اس طرح کے کمنٹس کرتے ہیں جس سے اگلے بندے کی کھچائی ہوتی ہے۔ تو اس وقت امریکہ کو بھی پاکستان کی ضرورت ہے۔ لازمی بات ہے ایران کے ساتھ اگر بات چیت ہونی ہے تو 2 ہی راستے ہیں، یا تو ایران جو ہے وہ کسی اور ملک کے اوپر پاکستان کے علاوہ اعتماد کرے تو وہ پاسبل نہیں ہے، وہ کر ہی نہیں رہا۔ دوسرا پاکستان کا امیجیٹ ہمسایہ ہے، ہر طرف سے ناکہ بندی کی صورت میں پاکستان اس کے پہلے بھی کام آیا تھا، اب بھی آ رہا ہے، اور انٹیلیجنس اطلاعات جو ہے وہ بھی پاکستان ان کے ساتھ شیئر کر رہا ہے، معاہدہ بھی پاکستان کا اور ان کا موجود ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے وہ سچویشن بڑی عجیب و غریب ہو گئی ہے۔ امریکہ جو ہے وہ پاکستان اور اس کے بعد ایران بھی پاکستان اور اس کے بعد یمنی حوثی جو ہیں وہ بھی پاکستان کے اوپر اس وقت احسان چڑھا رہے ہیں، لیکن پاکستان جو ہے وہ اس تمام سچویشن کے اندر فائدہ اٹھا رہے ہیں، اور آنے والے دنوں کے اندر اہم ترین کردار بھی پاکستان ادا کرتا ہوا خطے میں دکھائی دے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ آج پاکستان نے DGISPR نے بڑے واضح الفاظ میں سعودی عرب اور پاکستان کے تعلقات کے حوالے سے بھی کہا کہ پاکستان اور سعودی عرب کے صرف اسٹریٹجک تعلقات نہیں ہیں، یہ برادرانہ ہیں، مذہبی تعلقات ہیں، اور اس کے علاوہ ہماری بڑی ڈیپ روٹس ہیں پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات کی، لہٰذا اس کو ہم اسٹریٹجک یا پھر فوجی تعاون کو وہ کہہ رہے ہیں کہ میں یہاں پہ جو ہے وہ مناسب پلیٹ فارم نہیں کہ میں اس کو ایکسپلین کروں کہ کیا معاملات ہیں، لیکن انہوں نے کہا کہ ہم سعودی عرب کے ساتھ کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے، ہمارا جو ہے وہ رابطے عام ممالک کی طرح نہیں ہے، یہ بہت ہٹ کے ہیں اور بڑے ڈیپ ہیں۔ اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ سعودی عرب کے ساتھ ان تمام معاملات کے ساتھ میں نہ صرف کھڑا ہے بلکہ پاکستان نے دوبارہ سے اعلان کیا کہ سعودی عرب ہمارا برادر اسلامی ممالک نہیں ہے بلکہ ہمارا جو ہے وہ جند جان ہے، تو ہم جو ہے وہ ان کے ساتھ ہر معاملے میں کھڑے ہیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔